अस्सलाम वालेकुम। वाशिंगटन डीसी के इंडिपेंडेंस एवेन्यू पर वाक़ वॉइस ऑफ अमेरिका के स्टूडियो से आप देख रहे हैं हमारा शो इंडिपेंडेंस एवेन्यू और मैं हूं मदीहा अनवर। गुज़िश्ता रोज़ फ्रांस के जनूबी शहर नीस में कौमी दिन की तकरीब के मौके पर एक तेज़ रफ्तार ट्रक ने हजूम को कुचल डाला। अब तक 84 हलाकतों की इत्तला है, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं। मीडिया के मुताबिक ट्रक हमला आवर हजूम के अंदर 2 किलोमीटर तक लोगों को कुचलता हुआ चला गया और उसने फायरिंग भी की। ट्रक ड्राइवर मोहम्मद लहवाज बोहलाल की शनाख्त फ्रांस के शहरी के तौर पर की गई है। फ्रांस में गुज़िश्ता 1.5 बरस में ये दहशतगर्दी की तीसरी बड़ी कार्रवाई थी। फ्रांस में होने वाले दहशतगर्दी के इस वाक़े पर अमरीकी सदर समेत दुनिया भर के सरबराहान ने गहरे गम गुस्से का इजहार किया है और इस अज़्म का इआदा किया है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी रखी जाएगी। अप्रैल 2016 में अमेरिका को उस वक्त दहशतगर्दी का सामना करना पड़ा जब 29 साला अफगान नशाद अमरीकी आमिर मतीन ने रियासत फ्लोरिडा के शहर ऑरलैंडो में एक नाइट क्लब पर फायरिंग करके 49 अफराद को हलाक कर दिया। ऑरलैंडो में फायरिंग के इस वाक़े को 9/11 के बाद अमेरिका में दहशतगर्दी का बदतरीन वाक़या करार दिया गया। आमिर मतीन ने नाइट क्लब पर फायरिंग से कबल इमरजेंसी नंबर 911 पर कॉल करके दाइश से ताल्लुक़ और बैत का इजहार किया था। इससे कबल गुज़िश्ता बरस दिसंबर में अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया में फायरिंग के एक वाक़े में 14 अफराद हलाक और 22 जख्मी हुए थे। फायरिंग करने वाले सैयद रिजवान फारूक और उनकी अहलिया ताशफीन मलिक का ताल्लुक़ भी दाइश के साथ साबित हुआ था। आईसिस या दाइश हालिया चंद वर्षों में दुनिया के लिए एक बड़े खतरे के तौर पर उभरी है और अमेरिका समेत दुनिया भर में नौजवान लड़के लड़कियां आईसिस के पैगाम से मुतासर हो रहे हैं। आईसिस अपना ये पैगाम इंटरनेट और जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए दुनिया भर में फैला रहा है और नौजवानों के जहनों को मुतासर कर रहा है। आज के हमारे शो में हम इसी नुक्ते पर बात करेंगे कि इंटरनेट की ऑनलाइन दुनिया पर आईसिस और दाइश जैसी शिद्दत पसंद तंजीमों के प्रोपेगेंडे को ख़त्म करने के लिए या इसके तोड़ के लिए दुनिया और बिलखुसूस पाकिस्तान में क्या कोशिशें की जा रही हैं। हमारे आज के शो के मेहमान होंगे बैरिस्टर जाहिद जमील, जो पाकिस्तान में साइबर क्राइम बिल के पहले मुसव्वदे पर काम करने के साथ पाकिस्तान में इंटरनेट और सोशल मीडिया के इस्तेमाल और उसकी रेगुलेशन पर भी गहरी नज़र रखते हैं। हमारे साथ मेजर ताहिर इकबाल भी होंगे, जो मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुतालिक स्टैंडिंग कमेटी का हिस्सा हैं। और हमारी तीसरी मेहमान है शाहीन अख्तर, जिनका ताल्लुक़ इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ से हैं और वो वहाँ पर रिसर्च स्कॉलर हैं। आप सभी को हमारे शो में खुश आमदीद। इन तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से गुफ्तगू होगी, मगर पहले बात हो जाए कि अमेरिका में आईसिस के ऑनलाइन प्रोपेगेंडे को ख़त्म करने के लिए क्या कोशिशें की जा रही हैं। हमारे साथ ही मोहम्मद आतिफ ने बात की डॉक्टर टारा मेलर से, जिनका ताल्लुक न्यू अमेरिका से है। डॉक्टर टारा मेलर शिद्दत पसंदी के खिलाफ किए जाने वाले इक़दामात की माहिर हैं। मोहम्मद आतिफ ने उनसे पूछा कि अमेरिका में आईसिस के ऑनलाइन प्रोपेगेंडे के मुकाबले के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं। So a lot of the technology companies have taken a lot of steps to remove this content. We've seen the U.S. government and nonprofit and individuals put pressure on them, and they've taken down a lot of accounts that violate their terms of service. My organization, the Counter Extremism Project, actually in conjunction with Dartmouth College, has developed technology that's able to take down a lot of this content before it even makes its way up. And we think by removing a lot of this content, in addition to creating counter messaging and narratives, this can be an effective way to fight ISIS in the information battle space. Yeah, I don't think to date we've been as effective in the sense that they have made a lot of progress over the past few years, and I think we're just starting to catch up, both in the technology space and in terms of developing the local partnerships, which take time. As soon as the problem starts, you can't all of a sudden overnight have these partnerships. It takes time, it takes infrastructure, and I think you've seen the State Department be pretty proactive. They just set up the Global Engagement Center as a response to their predecessor organization there, focused on Al-Qaeda, to deal particularly with ISIS and ISIS strategy and propaganda. So I think you're going to see maybe, it's going to take some time. They've just gotten up and running on the government side. Our organization's working in the space too, and I think you're going to see these things make progress over time. It's not going to happen overnight because there's no magic solution. डॉक्टर टारा मेलर कह रही हैं कि बहुत सी टेक्नोलॉजी कंपनियों ने शिद्दत पसंदी से मुतालिक मवाद को हटाने के लिए खातिर खा इक़दामात किए हैं
ان کے مطابق امریکی حکومت مختلف غیر سرکاری تنظیموں اور افراد کی جانب سے ان کمپنیوں پر شدت پسندی سے متعلق ایسا مواد ہٹانے کے لیے دباؤ ڈالا گیا جو ان کمپنیوں کی پالیسیوں سے مطابقت نہیں رکھتا تھا۔ ڈاکٹر تارا کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کی تنظیم دی کاؤنٹر ایکسٹریمزم پروجیکٹ نے ایسی ٹیکنالوجی بنائی ہے جس سے شدت پسندی سے متعلق مواد کو شائع ہونے سے پہلے ہی ہٹانا ممکن ہو سکے گا۔ میں شامل کرنا چاہوں گی اپنے مہمانوں کو۔ زاہد جمیل صاحب، آپ کی گہری نظر ہے انٹرنیٹ کے استعمال اور اس کی ریگولیشن پر۔ ڈاکٹر تارا کا کہنا ہے کہ داعش کے پروپیگنڈا کا توڑ فوری طور پر کرنا ممکن نہیں تھا۔ اب امریکہ میں داعش کے آن لائن پروپیگنڈے کو ختم کرنے کے لیے اقدامات، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے گلوبل انگیجمنٹ سینٹر کے آغاز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور آپ کی رائے میں یہ اقدامات انتہا پسندی پر مبنی پروپیگنڈے کا مؤثر طور پر مقابلہ کر سکیں گے؟ میں بلانے کے لیے، اور میرا اس پہ جو رسپانس ہے وہ یہ ہے کہ بالکل یہ جو ایفرٹ کر رہی ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ، یہ بہت اچھے ایک پازیٹیو ہے، اور ان کو ڈیفینیٹلی اس طرح کے اور بھی پروجیکٹس ہونے چاہیے۔ پاکستان میں میرے خیال سے جو میری جو نظر ہوگی پاکستان میں کیا ضرورت ہے کرنے کی، اس میں آئی تھنک کہ جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے پاکستان کا، جو 2001 کے اندر جو امینڈمنٹس آئی تھی، اس میں اسپیسیفکلی ایک پروویژن تھی اس کی کہ اس طرح کا کوئی پروپیگنڈا، اس طرح کی کوئی بھی چیز، چاہے وہ ایسی آرگنائزیشن جو کنوکٹ ہو گئی ہو، اس کا کوئی ٹرائل ہو گیا ہو، اس کی ایف آئی آر کٹی ہو نہ کٹی ہو، اگر وہ ٹیررزم میں کنسرن ہے تو اس کو ایک کرمنل آفینس بنا دیا گیا ہے۔ بالکل، ہم زاہد صاحب پاکستان کے حوالے سے بھی بات کریں گے، لیکن امریکہ میں گزشتہ کچھ عرصے میں ہونے والی دہشت گردی کی کارروائیوں میں امریکی مسلمان نوجوانوں کا ہاتھ ثابت ہوا ہے۔ امریکہ جیسے ماڈرن معاشرے میں رہتے ہوئے یہ نوجوان شدت پسندی کی طرف کیسے اور کیوں مائل ہوئے؟ گزشتہ دنوں میں نے معروف دینی اسکالر نعمان علی خان سے گفتگو کی اور ان سے اس سوال کا جواب جاننے کی کوشش کی۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ نعمان علی خان کے نزدیک آئیسس کے آن لائن پروپیگنڈے، میں معذرت چاہتی ہوں، ابھی ہمارے کچھ ٹیکنیکل ڈیفیکلٹی ہے جس کی وجہ سے ہم یہ آپ کو تھوڑی دیر کے اندر دکھاتے ہیں کہ نعمان علی خان نے آئیسس کے حوالے سے کیا کہا اور کیا بتایا کہ امریکہ کے اندر جو نوجوان مسلمان ہیں وہ کیوں آئیسس کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ زاہد صاحب، میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گی، مجھے یہ بتائیے کہ ایک عام آدمی جو ہمارا پروگرام دیکھ رہا ہے اور جو انٹرنیٹ پر شدت پسندی سے متعلق مواد اور اس کے نتائج سے آگاہ نہیں ہے، ان کی معلومات کے لیے یہ بتائیے کہ آئیسس کا آن لائن پروپیگنڈا، ان کی جدید ٹیکنالوجی پر دسترس اور اس ٹیکنالوجی کے ذریعے فالوئنگ بنانا ہماری دنیا کے لیے کتنا بڑا اور سنگین مسئلہ ہے؟ یہ بہت ہی زیادہ سنگین مسئلہ ہے، اور اس سے صرف ہم ایک عام آدمی بھی اس افیکٹ نہیں ہوتا، بٹ ہمارے بچے بھی جو ہیں، ہماری جو چھوٹی پود ہے جو ہمارے، وہ افیکٹ ہوتے ہیں اس سے۔ اور ہمیں یہ نظر رکھنی چاہیے کہ ہمارے گھروں میں ہمارے جو بچے ہیں اور ہمارے فیملیز میں جو لوگ اس طرح کی چیز دیکھ رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں، کس چیز کے اوپر غور کر رہے ہیں، کیونکہ اس سے پھر آپ نے دیکھا بہت ساری ایسی کہانیاں ہیں جس کے اندر کوئی بیٹا ہے، کوئی بیٹی ہے، پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا چیزیں دیکھی جا رہی ہیں انٹرنیٹ پہ، اور اس پہ نظر رکھنا میرے خیال میں اٹ از امپورٹنٹ کہ، اور فیملیز کا اور پیرنٹس کا یہ بہت امپورٹنٹ رول ہے کہ اس میں نظر رکھی جائے۔ بالکل، ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ نعمان علی خان کے جس سارٹ کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے کہ انہوں نے ہم سے بات کی اور بتایا کہ امریکہ کے اندر انہیں کیوں لگتا ہے کہ آئیسس کی جانب جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں مسلمان وہ اس طرف جا رہے ہیں۔ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ آئیسس جیسے گروپس، ان کی مارکیٹنگ، ان کی فیس بک کیمپینز، ان کی ویڈیو پروڈکشن، اٹ رائولز ہالی ووڈ۔ اٹس اے سفسٹیکیٹڈ مارکیٹنگ مشینری۔ ان لوگوں نے ٹارگیٹ کیا ہوا ہے ایسے ینگ لڑکے لڑکیوں کو جو ریلیجن کی طرف انسنٹلی آ رہے ہیں اور وہ جینوئنلی ڈھونڈ رہے ہیں کہ اسلام مجھ سے کیا مانگتا ہے، اور پہلی میسیجنگ جو ان کو پہنچتی ہے وہ ان کی طرف سے پہنچتی ہے۔ یہ بیٹل آپ نہ پالیسی سے سالو کر سکتے ہیں، نہ اس کو کمپلین کرنے سے سالو کر سکتے ہیں، نہ آئیسس کو اٹیک کرنے سے سالو کر سکتے ہیں۔ یہ پرابلم ہے میسیجنگ کا، اور میسیجنگ کو پرابلم آپ صرف اس وقت سالو کر سکتے ہیں کہ آپ اس سے بہتر آلٹرنیٹیو میسیجنگ پرووائڈ کریں، اس سے زیادہ پاورفل، اس سے زیادہ انگیجنگ، اس سے زیادہ ایڈکٹیو آلٹرنیٹیو میسیجنگ۔ جب کوئی لڑکا لڑکی اپنے دین کو ڈسکور کرنا چاہتا ہو تو وہ کہاں لینڈ کرے، کس چیز سے اس کا لگاؤ ہو جائے، کہاں اس کو اپنے سوالوں کے جواب ملے، کیونکہ جو ریٹرک جو پروپیگنڈا وہ لوگ پیش کرتے ہیں وہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے۔ میں نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا تھا، میں ایک مدرسے میں گیا تھا اور میں نے 1 گھنٹے تک پریٹینڈ کیا کہ میں ان کو ریکروٹ کر رہا ہوں جہاد کے لیے، اور یہ لوگ پڑھے لکھے ہیں ریلیجن میں، اور میں نے دلیلیں دی، آیتیں کوٹ کی، حدیثیں کوٹ کی، اور ان کو کہا کہ تمہیں جہاد کرنا تم پہ فرض ہے۔ یہ لوگ 4-5 سال اسلامیات پڑھے ہوئے ہیں، عربی جانتے ہیں، تفسیریں پڑھی ہوئی ہیں، فقہ پڑھی ہوئی ہے،
کسی کو جواب نہیں آتا میرا، کسی بات کا جواب نہیں دے سکے. پھر اگلا گھنٹہ میں نے ان کو ڈی ٹاکس کیا کہ جو میں نے تم سے باتیں کی تھیں اور تمہیں بالکل شٹ اپ کیا تھا، اب میں تمہیں بتاتا ہوں میں نے غلط بات کیا کیا کی تھی، ڈی کنسٹرکٹ کیا. میں کہتا ہوں اگر ریلیجسلی ایجوکیٹڈ لوگ ان چیزوں کا جواب نہیں دے سک رہے تو باقی پاپولیشن کہاں رہ گئی؟ آپ نے دیکھا کہ معروف دینی اسکالر نعمان علی خان کا آئیسس کے حوالے سے کیا کہنا تھا، اور وہ کس طرح سے بات کریں ایک آلٹرنیٹ میسیجنگ کی جس کی ضرورت ہے نہ صرف امریکہ میں بلکہ پاکستان کے لیے بھی. پاکستان کی بات کرتے ہیں. پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بہت نقصان اٹھایا ہے. 2014 میں آرمی پبلک اسکول کے سانحے نے قوم کو جھنجھوڑ ڈالا اور پوری قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں متحد ہو گئی. فوج کی جانب سے ضرب اسد کا آغاز کیا گیا اور پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں نمایاں کمی دکھائی دی. پاکستانی حکومت اور فوج کہتی ہے کہ شدت پسندی اور دہشت گردی کے خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے. مگر ایک اور بڑا مسئلہ جس کا پاکستان کو سامنا ہے وہ ہے انٹرنیٹ پر موجود بیانیے کی جنگ، شدت پسندی سے متعلق مواد اور آئیسس جیسے گروپوں کی ان ویب سائٹس کا جنہیں انٹرنیٹ کی زبان میں ڈارک ویب سائٹس کہا جاتا ہے. مگر کیا پاکستان میں اس مسئلے کی شدت کا احساس موجود ہے کہ نوجوان نسل جو ملک کی آبادی کا ایک بڑا حصہ بنتی ہے اس اندیکھی جنگ کا حصہ بن رہی ہے جو کمپیوٹرز پر لڑی جا رہی ہے اور ذہنوں کو متاثر کر رہی ہے؟ ہم شامل کرتے ہیں اپنی گفتگو میں MNA میجر طاہر اقبال صاحب کو جو پاکستان مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتے ہیں اور انفارمیشن ٹیکنالوجی سے متعلق اسٹینڈنگ کمیٹی کا حصہ بھی ہیں. طاہر اقبال صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں انٹرنیٹ پر شدت پسندی سے متعلق مواد کی روک تھام کے لیے حکومت کی جانب سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں اور کیے جا رہے ہیں؟ جی بہت شکریہ مجھے لائن پہ لینے کا، اور سب سے پہلے ہم مشکور ہیں آپ کے کہ آپ نے اس طرح کا پروگرام اٹھایا، اور خاص طور پہ جو بھی آپ نے بریف کیا کہ پاکستان پچھلے 2 دہائیوں سے ٹیررسٹ وار کی زد میں ہے، اور یہاں پر جتنے لوگوں نے اپنی جانیں دی ہیں یا جتنا گورنمنٹ نے خرچ کیا ہے شاید وہ کسی اور قوم نے آج دن تک نہیں کیا ہوگا. پاکستان میں بڑا سیریسلی اس کو لیا گیا کہ یہ جو کرائم ہو رہا ہے اس وقت جس کو ہم خاص طور پہ کہہ رہے ہیں سائبر کرائم، اس کو کس طرح روک تھام کی جائے، کس طرح یہ روکا جائے. یہ بل ہمارا پچھلے کوئی 7-8 سال سے ایوانوں میں پھرتا رہا. فائنلی ابھی آ کے ہم نے 3 ماہ پہلے اس کو فائنلائز کیا، اور میں جو مین ڈسکشن تھی سب کمیٹی کا آئی واز اے کنوینر، اور اس پہ ہم نے 6-7 گھنٹے نشستیں کی اور ایک ایک لفظ پہ ڈسکشن ہوئی، اور پھر ہم نے یہ بل کو پریپیئر کیا. اور پھر بھی ہم نے بھی کنسلٹنٹ NGOs، ہم نے دوسرے جو اسپیشلسٹ ہیں ان کو، لا کے ایکسپرٹس کو بلایا، ہیومن رائٹس کے ایکسپرٹ کو بلا کے NGOs کے سارے ویوز لے کے آخری دن تک ہم نے اس کو تیار کیا، اور یہ اس شکل میں آ گیا جیسے آپ نے ابھی کہا کہ ٹیلی فون کو یا کمپیوٹر کو جو استعمال کر رہے ہیں، میں اس کو کہتا ہوں جی سبورشن آف مائنڈس ہو رہی ہے، لوگوں کے ذہنوں کو خراب کیا جا رہا ہے میسیجنگ سے یا ٹیکسٹ سے یا دوسرے اور طریقوں سے. اس کو روکنے کے لیے ڈیفینیٹلی ہر ملک میں بہت ساری کاروائیاں ہونی ہوں گی اور بہت سارے قانون بنائے جائیں گے. پاکستان میں الحمدللہ ہم نے یہ قانون بنایا اور لاسٹ منٹ تک اسمبلی میں ڈسکس ہوا، اور اس میں بھی جو امینڈمنٹ لانی چاہیے ہم لائے، اور ود ان دی ہیومن رائٹس لمٹس کے اندر ہم نے سارا بل تیار کیا. اور اس سے کیا ہے کہ اب ہم نے ہیٹ سپیچ پہ بھی اس پہ رکھ دی سزا رکھ دی ہے، ہم نے ہیٹ مٹیریل پہ بھی سزا رکھ دی ہے، ہم نے جو لوگ جعلی استعمال کرتے ہیں فیسز استعمال کے لوگوں کو ورگلاتے ہیں ان کے بارے میں بھی شکیں ڈال دی ہیں. لہٰذا یہ بل اتنا کمپریہنسو ہے کہ اگر ہم سارے مل کے کام کریں گے، میں اسپیشلی آئی وڈ سے کہ انٹرنیشنلی آلسو، کہ ہمیں دیکھنا ہوگا یہ تنظیمیں جو کام کر رہی ہیں ان کے بارے میں جتنی انفارمیشن ہے آل انٹیلیجنس ایجنسیز ان کو شیئر کرنے چاہیے فوراً. اور فوراً کا مطلب یہ ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے جہاں سے آپ کو لیڈ مل رہی ہے اس ملک کو انفارم کریں، یا ود ان کنٹری جو انٹیلیجنس ایجنسی جن کو لیڈ ملتی ہے کنسرن انٹیلیجنس دوسری ایجنسیز کو لیڈ دیں اور بتائیں کہ یہ لیڈ یہاں سے چل رہی ہے، تاکہ وقت سے پہلے آپ اس کا سدباب کر سکیں. اگر ہم آپس میں جی دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم نے ان لوگوں کو روکنا ہے، 2 چیزیں بڑی اہم ہیں اور بڑی خطرناک، خاص طور میں پاکستان کے حوالے سے کہوں گا کہ ہماری نوجوان نسل، آپ نے بھی کہا، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کے پاس امپلائمنٹ نہیں ہے، وہ جلدی پاورفل بننے کے لیے، جلدی پیسہ کمانے کے چکر میں ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں. لہذا اس یوتھ کو ہم نے سیدھے رستے پہ لانا ہے، ان کو ہم نے
काउंटर जो प्रोपेगेंडा है उसके लिए हमें अपना होमवर्क करना होगा कि अगर ISIS, दाइश वगैरह अपना प्रोपेगेंडा चला रहे हैं तो गवर्नमेंट्स को चाहिए कि उसको काउंटर करने के लिए प्रोटेक्टिव प्रोपेगेंडा भी हो ताकि उस के जो असरात हैं उसको जाहिर किया जा सके। बिल्कुल आपने अच्छी बात की ताहिर साहब, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि बहुत सारी शिकें भी बन गई, कवानीन भी बन गए। हम ये जानते हैं कि पाकिस्तान में नफरत पर मबनी पैगामात और मजहबी मुनाफरत फैलाने वालों के लिए सजाएं और जुर्माने भी तजवीज़ किए गए हैं, मगर क्या वजह है कि हमें दिखाया नहीं देता कि इस हवाले से कोई ज़्यादा गिरफ्तारियां अमल में नहीं लाई जाती? हम नहीं देखते TV के ऊपर कि जी ये मजहबी जो हेट स्पीच कर रहे थे इस वजह से इनकी गिरफ्तारी हुई है, ये इंटरनेट को गलत इस्तेमाल कर रहे थे इस वजह से इनको गिरफ्तार किया गया है। क्या रीज़न क्या है इसके लिए? नहीं, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि पाकिस्तान काउंसिल के ये बिल अभी कोई 1.5-2 महीने पहले पास हुआ, कम्प्लीटली वी तो ईयर एंड हाफ इसको कंप्लीट करने के लिए और सब पार्टी की सजेशन लेके आगे चले हैं। अब इस पे कार्रवाई हो रही है और हमने जो स्पेशल जजेस होंगे उनको पावर्स दी हैं, जजेस की ट्रेनिंग होगी, जो लोग का साइबर क्राइम को हैंडल करें उनकी सारी ट्रेनिंग होगी और हो भी रही है। इंटेलिजेंस एजेंसीज में स्पेशल सेक्शंस बनेंगे जो इस साइबर क्राइम को हैंडल करेंगे और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आने वाले वक्तों में पाकिस्तान ने पहले भी पेरेंट्स के लिहाज से अगर देखें तो कितने लोगों को हमने पकड़ा, उनको सजाएं दी, उनको जेलों में भेजा, उनको फांसी की सजाएं भी दी गई जहाँ के जो कि दुनिया में पसंद तो नहीं की जाती, लेकिन हमने इस सिस्टम को रोकने के लिए, इस हेट स्पीच को रोकने के लिए या लोगों को सपोर्ट करने वाले लोगों को, अब तो आपने ये भी देखा होगा कि पाकिस्तान में ये भी बड़े जोर से ज़द अदब में हो रहा है और बड़ी कामयाबी से हो रहा है कि जो लोग इनको सपोर्ट करते हैं, इनको स्पॉन्सर करते हैं, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी और बड़ी कड़ी सजाएं हमने रखी है सारी चीजों में। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि अब ये बिल फुली लागू हो गया हमारे मुल्क में, तो इसके बाद से इस पे बहुत सारी कार्रवाई होंगी और जो हमारी डिस्कशन हुई इंटेलिजेंस, दे आर वर्किंग आउट, थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल एंड अरेस्टेड। टेररिस्ट अगर आप डाटा देखेंगे पाकिस्तान का तो हजारों लोग इन मामलात में अरेस्ट हुए हैं, उनको सजाएं मिली हैं, कई अभी तक ट्रायल के उसमें मद में हैं और आने वाले वक्तों में जिस तरह ये पावर्स अब मिलेंगे इंटेलिजेंस एजेंसीज को या सिक्योरिटी एजेंसीज को या आर्म फोर्सेस को, दे मेक श्योर कि ये सारी बातचीत जो हो रही है एंटी टेररिज्म की या एंटी एक्सट्रीमिज्म या हेट स्पीच या इस तरह के पैम्फलेट छपना, ये सारे और कई लोगों को पकड़ा भी जा रहा है कि कई लोगों ने जो पैम्फलेट छापे हैं या पोस्टर छापे हैं उनको पकड़ा भी जा रहा है। विद द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो इस्तेमाल होगी इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में, तो हम इनके जो SMS मैसेज हैं इसमें भी बड़ा सख्त जी अच्छी बात आपने की ताहिर इकबाल साहब के बहुत सारे कवानीन बनाए गए हैं, सख्त सजाओं का जो है इत्तलाक किया जाएगा, लेकिन ये जो किया जाएगा, जाहिर जमील साहब, बैरिस्टर साहब, मैं आपको यहाँ पर शामिल करना चाहूँगी गुफ्तगू में कि पाकिस्तान में जो शिद्दत पसंदी से मुतालिक मवाद है इंटरनेट पर, उसके ट्रैफिक पर आप बहुत नज़र रखते हैं। आप मुतमईन हैं इन इकदामात से जो हुकूमत कर रही है? दाइश जैसी तंजीमों के मवाद पर पाबंदी के लिए मौसर काम हो रहा है और जो कुछ अभी ताहिर इकबाल साहब ने कहा, आप एग्री करते हैं? देखिए जी, मैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कहना चाहूँगा कि ताहिर साहब ने जो भी रोल अदा किया नेशनल असेंबली में स्टैंडिंग कमेटी के सामने, उनको दाद देनी चाहिए, बिकॉज ये बहुत मुश्किल और बहुत टेक्निकल इशू था साइबर क्राइम बिल का। मगर आई थिंक कि अनफॉर्चुनेटली जो नेशनल असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी को प्रॉपर किस्म की जो कहते हैं एक्सपर्टीज नहीं हासिल हुई। मैं आपको पहले ही ज़रा बता दूँ, ये सोच के अभी ये बिल आएगा तो फिर हम ये करेंगे, ये इसमें खामी इस बात की है कि ऑलरेडी 2001 से पाकिस्तान के एंटी टेररिज्म एक्ट के अंदर शिक नंबर 11W के तहत इस तरह की चीज़ें जो हैं ऑलरेडी एक क्रिमिनल ऑफेंस, टेररिज्म ऑफेंस है, मगर हमने FIR नहीं कटती देखी, हमने या पिछले 3 साल में नहीं कटती देखी, उससे पहले नहीं कटती देखी, और ये गैर कानूनी हरकत ऑलरेडी है। तो साइबर क्राइम बिल की आने की ज़रूरत नहीं है कि इस तरह की एक्टिविटी को जो है रोका जाए और लोगों को जो है वो उनको जस्टिस तक पहुंचा जाए, उनको अरेस्ट किया जाए और उनकी ट्रायल की जाए। आज की खबर है कि IG पंजाब कह रहे हैं कि जो लाउड स्पीकर्स पे जो एक तरह से एक्सट्रीमिस्ट प्रोपेगेंडा जो आ रहा था वो अब रुक चुका है और ये सक्सेस है। मेरे ख्याल से तो एक पुलिस ऑफिसर का सक्सेस रोकना नहीं होता, सिर्फ उसका सक्सेस ये होता कि उसको एक किसी बंदे को अरेस्ट करके उसकी FIR काटी जाए, पर्चा काटा जाए, उसकी ट्रायल हो। तो वो चीज़ें जो होनी चाहिए वो नहीं हो रही हैं। कानून ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के पावर जरूर हैं, मगर इस पे एक्शन नहीं ली जा रही। अब आ गई बात ये साइबर क्राइम बिल की। साइबर क्राइम बिल पे जो मैं 2-3 बातें ज़रा जल्दी से कहना चाहूँगा कि मेरे लिहाज से एक तरह से ये साइबर क्राइम बिल जो लोग एक्सट्रीमिस्ट प्रोपेगेंडा प्रमोट कर रहे हैं उनके लिए ईद का चांद है। वो ईद का चांद इसलिए होगा क्योंकि इस जो बिल की सेक्शन है जो हेट स्पीच की बात की अभी,
طاہر صاحب نے, اور بالکل اچھی چیز ہے کہ اس کو لایا جا رہا ہے, مگر اس شک کو بہت بری طرح جو ہے ڈرافٹ کیا گیا تھا. اس پر ایگزامپل میں دیتا ہوں کہ 11W میں, اور اس چیز کو ذرا ذہن میں رکھیں کہ اگر قانون آپ کا 100% پہ ہے تو آپ 100% سے اس کو زیادہ اسٹرینتھن کے لیے 200% پہ لے کے جائیے. اس کو آپ 100% سے 50% یا 30% پہ لے کے نہیں آئیں گے, تو اس میں کٹوتی نہیں کریں گے, اس کا بڑھائیں گے اس کو. اس قانون کے اندر جو سائبر کرائم بل ہے جو ابھی نیشنل اسمبلی میں پاس ہوا ہے, اس کے اندر جو پروجیکشن تھی اس کو ڈی کرمنلائز کر دیا, وہ الفاظ ہٹا دیے گئے. کنسرنڈ ان ٹیررزم جو تھا وہ ہٹا دیا گیا. انڈر آبزرویشن آرگنائزیشن جو ہیں ان کی پروموشن کوئی کرتا ہے تو وہ بھی چیز ہٹا دی گئی. اگر کوئی انسائٹ ریلیجس سیکٹیرین ایتھنک ہیٹریڈ کرتا ہے اس کو بھی ہٹا دیا گیا, اور صرف یہ کہہ دیا گیا کہ جب تک کوئی اکیوزڈ ہو یا نہ کنوکٹڈ ہو تو اس وقت اس کی پروجیکشن کرنا بالکل غیر قانونی حرکت نہیں ہے. تو یہ سوال اٹھتا ہے کہ جب داعش اور آئیسس ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں نہیں ہے, وہ پروسکرائبڈ آرگنائزیشن نہیں ہے, تو اس بل کے تحت تو وہ تو ڈی کرمنلائز ہو گیا ان کا کام. یہ وہ شک تو ان کو کرمنلائز کرے گی نہیں, حالانکہ ایگزسٹنگ 11W اینٹی ٹیررزم ایکٹ کا ان کو کرمنلائز کرتی ہے. تو یہ بل لا کے, یہ سیکشن لا کے, ان کو اینٹی ٹیررزم کورٹ سے اٹھا کے کچہری کے سامنے ایک میجسٹریٹ اور ڈسٹرکٹ جج کے سامنے کھڑا کرنا, میرے خیال میں جو ہے ہمارے لیے اینٹی ٹیررزم کی بیسس پہ کوئی بہتری نہیں ہو رہی, بلکہ ہم پیچھے جا رہے ہیں. تو اس میں بیرسٹر صاحب یہاں پہ طاہر اقبال صاحب کو لینا چاہوں گی. طاہر صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے جو بیرسٹر صاحب نے کہا ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ یہ جو بل پاس کیا گیا ہے اس میں کچھ کمیاں ہیں, کچھ خامیاں ہیں, آپ متفق ہیں اس بات سے؟ دیکھیں یہ بات یہ ہے کہ بیرسٹر صاحب نے بڑی ڈیٹیل میں کہا, لیکن ہم نے بھی جب یہ بل تیار کیا تو ہم نے بڑے ہائیلی کوالیفائڈ بیرسٹرز, ہم نے ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر آن لا, ہم نے ڈپٹی اٹارنی جنرل آف سپریم کورٹ کو لیا, گورنمنٹ آف پاکستان, ہم نے ادھر سے ایک خواجہ ظہیر صاحب ہمارے بہت ایکسپرٹ بیوروکریٹ پرانے وہ تھے, دو اور ہمارے پاس ایکسپرٹ ود ان دی منسٹری, یہ سارے لا کے ایکسپرٹ تھے. اور ایک لفظ کو میں نے کہا کہ ایک لفظ پہ غور کر کے, اینڈ دی ان پٹ فرام دی ایم این ایز جو اس کمیٹی میں سارے تھے, اس میں تو مہینوں لگے ہیں ہمیں ڈسکشن کرنے کے بعد. تو آپ کو لگتا ہے طاہر اقبال صاحب کہ جو داعش کے جس خطرے کی ہم بات کر رہے ہیں آن لائن, یہ بل اس کو جی میں آ کے وہ گارنٹی دے سکتا ہوں کہ پاکستان میں جو لا تیار ہوا ہے یہ سب کے لیے, وی ول میک شیور کہ جو لوگ اس طرح کے ہیٹ سپیچ میں یا ہیٹ کرائم میں استعمال ہو رہے ہیں یا وہ لوگوں کو ورگلا رہے ہیں, ان کے خلاف ڈیفینیٹلی گورنمنٹ آف پاکستان, کیونکہ ہم خود سفر کر رہے ہیں اس سے. پاکستان میں سب سے زیادہ تباہی ہوئے سارے وار اینڈ ٹیرر میں. سو ہمیں بھی فکر ہے, ہمارے نوجوان نسل کی بھی فکر ہے, ہمیں بھی فکر ہے کہ یہ تباہ و بربادی جو ہو رہی ہے, جو میسیجنگ سے ہو رہی ہے, سبویشن ہو رہی ہے, یہ روکنی ہے ہم نے. اور یہ ساری شکیں انشاءاللہ اس بل میں موجود ہیں, اور ان میں بھاری سزائیں بھی ہیں, اور اسپیشل کورس بھی بنیں گے اس کے لیے. شکریہ طاہر اقبال صاحب. میں گفتگو میں شامل کرنا چاہوں گی شاہین اختر صاحبہ کو, جن کا تعلق انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز سے ہے اور وہ وہاں پر ریسرچ فیلو ہیں. شاہین صاحبہ, امریکہ ہو یا پاکستان, اس وقت دنیا کو انٹرنیٹ پر انتہا پسندی پر مبنی بیانیے کی جنگ کا سامنا ہے. اگر بالفرض پاکستانی حکومت ایسی ویب سائٹس بند کر بھی دے جہاں شدت پسندی سے متعلق مواد موجود ہے, تو کیا آپ کے خیال میں یہ کافی ہوگا یا اس کے بعد مزید اقدامات کی بھی ضرورت ہوگی؟ ڈیفینیٹلی, جو ابھی میں باتیں بھی سن رہی تھی, میرے خیال میں یہ صرف پریونشن کی طرف یا ہم ڈیٹرنس کی طرف جاتے ہیں کہ اس کو بند کر دیں تو کیا اس سے ہمارا تمام تر مسئلہ جو حل ہو جائے گا؟ میں نہیں سمجھتی, یہ پارشل ہے. ڈیفینیٹلی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس قسم کا مواد جو ہے وہ اتنا زیادہ آسانی سے ایکسیس میں نہ ہو. لیکن کیا ہمارے پاس کوئی الٹرنیٹ بھی ہے, بیانیہ ہے, جو الٹرنیٹ ایک پیراڈائم ہے, تو اس کو جو کیونکہ کیوریوسٹی اور یہ جو ہمارا یوتھ ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ ان چیزوں کے بارے میں ان کی اپنی جو ہے ایک انفارمیشن ہو یا وہ ایک نیریٹو جو ہے وہ اپنا خود بنانا چاہتا ہے. تو ہمارے پاس کیا ہے ان کو بتانے کے لیے؟ تو میرے خیال میں پیرالل اپروچ ہونی چاہیے, جہاں پہ ایک ہیٹ اسپیچ کو بند کرنا چاہیے, وہاں پہ ایک الٹرنیٹ جو ہے پیراڈائم جو ہے یا کاؤنٹر نیریٹو جو ہے, ایک بیانیہ جو ہے وہ بھی ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. تو میرے خیال میں جہاں پہ ہم تھوڑا سا یہ کرتے ہیں پریونشن میں, تھوڑا سا یہ بھی ہوتا ہے کہ اس کو بیلنس کرنا پڑتا ہے کہ اس میں لوگوں کی فریڈم جو ہے, رائٹس اور وہ کہیں کمپرومائز تو نہیں ہوتی ہیں. تو وہ ایک بیلنس کرتے کرتے جو ہوتا ہے امپلیمنٹیشن کی جو آپ بات کرتے ہیں وہ پھر شاید اس طرح نہیں رہتی جس طرح کی ہونی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دوسری پہ
तवज्जो भी दें, जो मेरे ख्याल में पाकिस्तान में ज़्यादा वीक है मेरे हिसाब से, कि हम काउंटर रेडिकलाइजेशन या डी रेडिकलाइजेशन या अल्टरनेट जो हमारे जो है पैराडाइम्स जो है वो हम उस तरह नहीं बना सके अभी तक, उसमें हमारी कंसेंसस भी उस तरह नहीं आ सकी है जिस तरह होनी चाहिए। तो हमारा जोर सारा का सारा जो है वो एक प्रिवेंशन पे या यूज ऑफ फोर्स पे ही रहा है। वक्ती तौर पे तो ये आपको रिलीफ दे देगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में जो है मेरे ख्याल में कोई एक बिल्कुल आपको उस पूरे एक मैस से जो जिसमें से हम गुजर रहे हैं उसमें से नहीं निकाल सकता कि जब तक हमारी इंगेजमेंट उसी यूथ के साथ हो, लेकिन एक अल्टरनेट जो है नैरेटिव के साथ हो। तो वो मेरे ख्याल में डिफिकल्ट है, लेकिन उसमें बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम उस चीज को डेवलप करें और उस तरफ अपने जो है यूथ को इन पर्टिकुलर लेके आए। जहाँ IS का नैरेटिव की बात, तो वो सिर्फ एक पाकिस्तान की हद तक महदूद नहीं है, वो आप देखें पूरे यूरोप में, अमेरिका में, जी, तो पूरी दुनिया में शेयर्ड मेरे साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो सबको मिलके करनी होगी, क्योंकि हम अपने या यूरोप में जो मुस्लिम बच्चे हैं उनको रोक नहीं सकते हैं कि वो इन वेबसाइट। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि उसके लिए मिलके कोशिश करनी होगी। एक और मसला जिसकी तरफ मैं हम सभी जानते हैं, सोशल मीडिया पर पाकिस्तान की नई नस्ल बहुत एक्टिवली हिस्सा लेती है। एक वीडियो डाली जाती है, चंद दिनों में वायरल हो जाती है। अक्सर औकात ऐसी भी वीडियोस हमें देखने को मिलती हैं जहां एक फिरका जो है वो किसी दूसरे फिरके को तनकीद का, खुलेआम तनकीद का निशाना बना रहा होता है। कुछ लोग ऐसी वीडियोस की मजम्मत करते हैं, मगर बहुत सारे लोग हमें फेसबुक पे, गूगल पे, ट्विटर पे दिखाई देते हैं जो उनके हक में भी होते हैं। तो ऐसी जो वीडियोस हैं जिसके अंदर खुलेआम कोई किसी दूसरे मसलक को, किसी दूसरे फिरके को, किसी मजहब को निशाना बना रहा है, कह रहा है कि जी इनको कत्ल कर दें, इस किस्म की बातें तक की जाती हैं, तो उसके तदारुक के लिए क्या किया जाता है? मैं मेजर साहब आपसे ही पूछना चाहूंगी, क्योंकि आप बता रहे हैं कि लॉज बनाए गए हैं, साइबर क्राइम है, कवानीन है, ऐसी सजाओं की बात हो रही है जो कि बहुत खौफनाक सजाएं होंगी इन लोगों के लिए, लेकिन इस वक्त तो हम देखते हैं कि ऐसी वीडियोस वायरल हो जाती हैं। और क्या PTA का ये काम नहीं है कि वो ऐसे मवाद की निशानदही करे और इसे डिलीट करने के कोई इक़दाम किए जाए? जी बिल्कुल है, PTA इज एम्पावर्ड, और उसके लिए अभी जो हमने सारा डिस्कस किया कि हमने पावर्स दी हैं PTA को भी, और हमने कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसी इमीडिएटली अगर सब कुछ चीज आती है PTA शुड ब्लॉक दैट साइट इमीडिएटली, जो है इनका सिस्टम है ये करेंगे। और इंफॉर्मेशन करने के लिए काउंटर नैरेटिव, जैसे अभी मैं सुन रहा था, काउंटर नैरेटिव इम्पोर्टेंट कि हमने यूथ को कोई एक मैसेज ऐसा देना है उनके लिए कि वो टेररिज्म के बजाय प्रोडक्टिव साइड पे जाएं। और इसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वालिदैन जो है अपने बच्चों के ऊपर नजर रखें, खास तौर पर अपने बच्चों को शाम को टाइम दें ताकि वो उनकी एक्टिविटीज। जी मेजर साहब सही, आप ठीक कह रहे हैं कि काउंटर नैरेटिव की जरूरत है, लेकिन मैं स्पेसिफिकली पूछना चाहूंगी कि जो ऐसी वीडियोस इस वक्त अपलोड हो रही हैं हमारे इंटरनेट के ऊपर खुले आम, उनके लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं या किए गए हैं? इसमें बिल्कुल जी इंटेलिजेंस एजेंसीज आर वर्किंग ऑन इट, एंड एज एंड व्हेन दे गेट दिस काइंड ऑफ मैसेज, और साथ ही साथ मैं कहूँगा कि हमें उलमा को भी साथ लेके चलना होगा, उनको भी इन लूप में लेना होगा ताकि उनसे भी ये बात हो और उनको बताया जाए कि बराए मेहरबानी आपके लोग जिस तरह के एक्सट्रीमिज्म में जाके इस तरह फिल्में या वीडियोस चला रहे हैं या मैसेज दे रहे हैं, उन तक अपना मैसेज पहुंचाएं कि इस तरह करने से फिरका वारियत बढ़ेगी और ये नुकसान इंसानियत का है और पूरी दुनिया का नुकसान है। बिल्कुल इंसानियत का नुकसान है, पाकिस्तान का नुकसान है। जाहिद जमील साहब, बैरिस्टर साहब, मैं आपको यहाँ पर शामिल करना चाहूंगी। ये बताइए कि कोई तरीका है PTA के पास कि वो इस टाइप की जो वीडियोस हैं, आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, बेशुमार वीडियोस आती हैं, उनको फेसबुक से, गूगल से, ट्विटर से डिलीट किया जा सके या पाकिस्तान में कोई पाबंदी लगा सके? लेकिन जी पाकिस्तान की जो PTA है माशाल्लाह अपना एक किरदार अदा कर रही है, अच्छा अदा कर रही है, और उसने काफ़ी मेहनत से जो फॉर इंस्टेंस अगर कोई ब्लास्फेमस वीडियोस हैं तो और तरह की कोई चीज़ें हैं, अगर प्रेसिडेंट साहब के बारे में या किसी पॉलिटिशियन के बारे में कोई बात की जा रही तो उनको ब्लॉक कराने के लिए, उनको टेक डाउन कराने के लिए ना सिर्फ पाकिस्तान में ब्लॉकिंग की है बल्कि उन्होंने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, कंपनीज को भी कॉल करके उनसे जो अपने उनके साथ रिलेशन है इस्तेमाल किया है। तो जब ये चीज़ हो सकती है और वो चीज़ें ब्लॉक हो सकती हैं तो ऑब्वियसली ये मैकेनिज्म एग्जिस्ट करता है कि जिससे दाइश और टेररिस्ट वीडियोस और दूसरी वीडियोस भी ब्लॉक हो सकें। मगर हमने जैसे मैंने पहले जी मैं कहना चाह रहा था कि इस मगर हमने वो इकदामात होते नहीं देखे, वो मैकेनिज्म एग्जिस्ट करता है, तो हमने ब्लास्फेमी वगैरह पे तो कंसंट्रेशन देखी जो बिल्कुल ठीक है। वो इकदामात होते नहीं देखे। बहुत शुक्रिया जाहिद जमील साहब। यहाँ पर वक्त की तंगी है, मेरे पास गुफ्तगू बहुत दिलचस्प चल रही थी और मैं चाह रही थी कि हम इस हवाले से मजीद अपने माहिरीन से बात करें, हुकूमत से हमें मौक़िफ़ मिल रहा था, हम उसके हवाले से बात करें। बहुत बड़ा एक मसला हमारे सामने आ रहा है, दाइश का मसला छोटा नहीं है, इसको हल करने के लिए यकीनन हुकूमत पाकिस्तान के साथ सबको काम करना होगा।
अब तक के लिए इतना ही. नेक्स्ट वीक आपसे फिर मिलेंगे एक नए इंडिपेंडेंस एवेन्यू के एपिसोड के साथ. अल्लाह हाफिज. I'm Vincent McCory from Africa 54. This is VOA. Follow us on Africa 54. Go to facebook.com/VOA Africa 54.